अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शाहिद खान अब्बासी ने भी कप्तान की हमायत में बयान दे दिया। साइफर केस में जो इमरान खान को सजा दी गई, उनके मुताबिक ये सजा बिल्कुल नाजायज है और हम इस पर पछताएंगे। शाहिद खान अब्बासी का ताल्लुक पीटीआई से नहीं, लेकिन उन्होंने फिर भी अपने इख्तिलाफात साइड पर रखकर इमरान खान के साथ होने वाली ज्यादती पर बात की। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। अब तो आप भी तकरीबन पूरे न्यूट्रल हो चुके हैं, इस मामले को आप कैसे देख रहे हैं? आप प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, बहुत से साइफर से शायद आपने डील भी किया हो, क्या समझते हैं भाई साहब, ये क्या हुआ क्या? मैं न्यूट्रल नहीं हूँ, मैं हमेशा से जो मेरी सोच होती है उसके मुताबिक बात कर देता हूँ, चाहे वो अच्छी लगे बुरी लगे। अब हकीकत ये है कि इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर थे, अब ये जेल में डाला गया, ये ट्रायल शुरू हो गया। अब यहाँ पर कुछ मसाइल हैं मेरे लिए समझने में, क्योंकि हमने यही चीज़ बहुत से लोगों के साथ देखी है। इससे पहले वज़ीर आज़म रहे हैं, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ भी हुआ, मेरे बेनज़ीर भुट्टो साहब के साथ भी इस किस्म के मामलात हुए हैं। अब क्या तारीख ने और अदालतों ने उस फैसले को कबूल किया? नहीं किया। आज हमें पता लगा कि जो फैसले गलत थे। अब यहाँ पर उजरत क्या थी? आप ट्रायल चलाते, बड़ा विजिबल ट्रायल चलाते, विटनेसेस पेश होते, उनकी बातचीत सुनी जाती, प्रेस में आती, लोग भी, क्योंकि ये पॉलिटिकल ट्रायल्स हैं। अब जो भी इसको रंग मर्जी देते हैं, ये पॉलिटिकल ट्रायल्स हैं। जब एक पॉलिटिशियन को आप ट्राई करते हैं, पूरी दुनिया में देख रही होती है और उस मुल्क के लोग भी देख रहे होते हैं। अब कैसे, अब अगर आप उजरत में करेंगे, बंद कमरों में करेंगे, ट्रायल ओपन नहीं होगा, तो फिर सवाल उठेंगे, फिर उंगलियां उठेंगी, सवाल उठेंगे। और फिर आज से चंद साल बाद, 1, 2, 3 साल के बाद पीलू में मामला जाएगा, वहां से वो कहेंगे जी ये सुकम था, ये सुकम था, ये सुकम था, टेक्निकलिटीज पर ये चीज डिफीट हो जाएगी। तो फिर हम कहेंगे जी आज इमरान खान को इंसाफ मिल गया। ठीक, जिस तरह से ट्रायल चलाया गया उस पर सवालात उठ रहे हैं। अब इसमें एक सवाल है, और उसके मौके और महल पे इलेक्शन हो रहा है जी, आप 10 दिन इंतजार कर लें। मैं वही भाई साहब, मेरा आपसे एग्जैक्टली सवाल यही था कि मियां नवाज शरीफ साहब के साथ जो हुआ, मियां साहब ने जो किया या इमरान खान साहब ने जो किया, उसकी नोयत में फर्क है? नहीं, बिल्कुल नोयत में फर्क है। अगर एक वज़ीर-ए-आज़म ने खत लहराया और कहा कि जी ये साजिश है, मेरे पास सबूत है, मेरे खिलाफ साजिश हुई, मेरी हुकूमत के खिलाफ, फिर अगर वाकई ऐसी बात हुई भी थी, उसका उनको बतौर वज़ीर-ए-आज़म उसका जवाब देना चाहिए था उस मुल्क को या उस शख्स को जिसने भी वो साजिश की। और जहां तक मेरी नॉलेज है, इस साइफर को वज़ारत खारजा ने इतना अहम नहीं समझा था कि हम वज़ीर-ए-आज़म को भेजें। वज़ीर-ए-आज़म साहब ने मंगवाया ये साइफर। आपको इमरान खान साहब फ्यूचर में कम बैक करते मतलब पाकिस्तान में तो हमने देखा कि कोई पॉलिटिकल पार्टी या लीडर जो है, जितनी भी कोई कोशिश करे वो ख़त्म नहीं हो सकते। भुट्टो साहब का आज भी नाम चलता है। आपको लगता है कि तहरीक इंसाफ कम बैक कर सकेगी फ्यूचर में? ये बिल्कुल, जैसे आपने कहा, एक हकीकत है कि जो पॉलिटिकल आदमी है उसको सिर्फ अवाम ही खत्म कर सकते हैं, किसी और जरिए से खत्म नहीं होता। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दे दी गई, आज भी वोट ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के नाम पे आता है जी। तो ये एक हकीकत है। अच्छा, मुझे दूसरा ये बताइएगा, मौजूदा इलेक्शंस में आप तो बिल्कुल ही उससे दूर हैं, लेकिन पीटीआई उस तरह से उनका तो बल्ले का निशान भी चला गया और उम्मीदवार जो हैं कुछ मौजूद हैं कुछ नहीं, मतलब वो मोमेंटम अभी तक उनका बन नहीं पाया। पीटीआई का यकीनन एक वोट बैंक मौजूद है, वो कितना बड़ा है, लेकिन वो एंटी नवाज शरीफ वोट है ना, जो कि जरूरी नहीं है, उस जमात का अपना भी वोट है, वो इक़्तिदार में भी नहीं है, उन्होंने इक़्तिदार हासिल भी किया, यकीनन एक वोट बैंक है। और वो जो 16 महीने की कोलिशन गवर्नमेंट थी, उसकी नॉन परफॉर्मेंस से वो वोट बैंक बढ़ गया। ठीक, ये सोच है अवाम की, तो उससे यकीनन, यानी अगर मैं आपके साथ नहीं होऊंगा तो मैं दूसरे के साथ होऊंगा, वो इमरान खान साहब के उसमें पीटीआई के वोट बैंक में ऐड हो गया। ठीक, अब इलेक्शन अगर फेयर होते हैं, और ये एक बड़ा सवाल उठता जा रहा है कि क्या इलेक्शन फेयर है नहीं है, ये वक्त बताएगा। चीफ इलेक्शन कमीशन साहब की बड़ी जिम्मेदारी है कि अगर ये इलेक्शन इन पर उंगली उठ गई, मुतनाज़ा हो गए, आपको बहुत मुश्किलात का सामना होगा। अच्छा, एतजाज एहसन साहब, साइफर केस का फैसला आ चुका है, कैसे देख रहे हैं आप इस फैसले को? बिल्कुल इंसाफ का कत्ल है, बिल्कुल कत्ल है। ये तो इस जैसा फैसला, लघु फैसला कभी सुना ही नहीं, और उससे पहले लघु फैसले से पहले जो लघु कार्रवाई हुई है, कभी दुनिया में आपने सुना है कोई मुकदमा हो जिसमें इंसाफ हो और उसमें मुखालिफ जब पार्टी के वकील, फरीक के वकील को कहा जाए कि आप मेरी वकालत करें और मेरी जानिब से जिरा करें, सारा डिफेंस पुट होता है जिरा में, मेरी सफाई में जो कुछ मैंने कहना है वो अदालत में मैं जिरा के जरिए कहता हूँ।
اور وہ بتاتا ہوں. اب ان سے نہ مشورہ ہوا ہے، نہ ان سے انسٹرکشن ہوئی ہے، نہ ملزمان دونوں سے کسی میں سے اجازت دی ہے انہوں نے اس کو. یہ پتہ نہیں، خبر نہیں جج صاحب کو کیا ہوا ہے. اس کے بعد وہ فیصلہ ہی کس طرح دے سکتے ہیں کہ یہ کس طور کس اصول کے تحت میرے مخالف کو وکیل کو میری جانب سے جرا کرنے، اور پھر جرا کلوز کر دی. اس کے بعد وہ جو وکلا ہے ملزمان کے وہ کھڑے رہے، وہ کہتے رہے کہ جی ہمیں پوچھنے دیں، ہمیں کرنے دیں کاروائی. لیکن جج صاحب نے ان کے مخالف وکلا کو کہا کہ وہ کریں جرا. ایک تو اس کی اتنی بڑی شدید اور سنگین زخم کبھی کسی عدالت نے کسی ٹرائل میں نہیں لگایا ہوگا. یہ انتھنکیبل ہے، اس کا سوچا ہی نہیں جا سکتا، گمان میں ہی نہیں لایا جا سکتا. پھر جو انہوں نے جلدی کی ہے 16 گھنٹے کی کاروائی کر کے، کیا اتنا مجبوری تھی کہ آپ نے فروری کے آغاز سے پہلے یہ فیصلہ سنانا ہے؟ اس کے پیچھے تو کوئی لگتا ہے کہ 8 فروری کو یہ لوگ سمجھیں، ان کو یقین ہو جائے کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی تو اگلے 10 سال نہیں آتے فیلڈ میں. میرے خیال میں یہ فیصلہ پہلی پیشی پہ ہائی کورٹ میں سسپینڈ ہوگا، پہلی پیشی میں، اسی بات پہ کہ یہ وکلا کو کس طرح آپ نے دیا ہے اختیار کہ وہ اپنے مخالف پارٹی کی طرف سے وہ پیش ہو. پھر شاہ محمود کی تو کم از کم اس کی تو ایک آخری سٹیٹمنٹ ہوتی ہے وکیل کی، آخری وہ اس کے 342 سیکشن ہے ضابطہ فوجداری کا، اس شک کے تحت اس کی جرا ہی نہیں ہوئی. ملزم کو اپنی صفائی میں بیان دینے کا موقع ہی نہیں دیا گیا. اور عمران خان کو بھی جو دیا گیا ہے موقع، وہ بھی کچھ انفارملی باتیں کر کے، اور وہ اس نتیجے پہ پہنچ گئے ہیں کہ جی یہ گلٹی ہے. ناظرین، جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ ماضی میں بھی ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی پر لٹکا دیا گیا، اور آج پورا پاکستان یہ کہتا ہے کہ یہ غلط تھا، اور ذوالفقار علی بھٹو کے کیس کو کبھی بھی عدالت میں ریفرنس کے طور پر پیش نہیں کیا گیا، کیونکہ ناظرین یہ وکلا بھی جانتے ہیں اور عدلیہ بھی جانتی ہے کہ یہ ایک عدالتی قتل تھا اور ذوالفقار علی بھٹو کو ناحق پھانسی پر لٹکایا گیا. لیکن ناظرین اب پچھتائے کیا ہو جب چڑیاں چگ گئی کھیت. ذوالفقار علی بھٹو کو شہید کر دیا گیا. اب پھانسی کے بعد تو ذوالفقار علی بھٹو زندہ نہیں ہو سکتے، لیکن پاکستان کی عدلیہ اور ملک و قوم کے پاس پچھتاوے کے علاوہ کچھ بھی نہیں بچا. لہٰذا ناظرین عدلیہ کو اس طرح کے فیصلوں سے اجتناب کرنا چاہیے جس پر بعد میں انہیں ریگریٹ ہو. ناظرین جیسا کہ ماضی میں مجرم نواز شریف کو سزا سنا دی گئی، اسے تاحیات نااہل کر دیا گیا، پھر وہ ڈیل کے ذریعے پاکستان آتا ہے اور لنڈن پلان کے تحت اس کے تمام جرائم کو معاف کر دیا جاتا ہے اور اسے اہل بھی کر دیا جاتا ہے. جبکہ دوسری طرف عمران خان جس نے ملک و قوم کی غیرت اور عزت کے لیے آواز اٹھائی، جو کبھی بھی بیرونی طاقتوں کے آگے نہیں جھکا، اسی وجہ سے آج عمران خان کو اسی بات کی سزا مل رہی ہے کہ آخر عمران خان کو ملک و قوم کے ساتھ اتنی وفا کیوں ہے؟ آخر پاکستان کا لیڈر اتنا دلیر اور غیرت مند کیسے ہو سکتا ہے؟ بیرونی طاقتوں کو بھی یہی مسئلہ ہے کہ پاکستان کا لیڈر ہمیشہ ہمارا غلام رہا ہے. اب ہم پاکستان میں ایسا لیڈر کیسے برداشت کر سکتے ہیں جو ہمیں آنکھیں دکھاتا ہے، ہمارے آگے نہیں جھکتا اور دلیری سے بات کرتا ہے؟ یہی بات اندرونی اور بیرونی طاقتوں سے ہضم نہیں ہوتی. ناظرین پاکستانی عوام ابھی بھی عمران خان سے محبت کرتی ہے اور عمران خان کو سپورٹ کرتی ہے. یہ بات سبھی جانتے ہیں کہ پاکستان کا سب سے زیادہ ووٹ بینک اس وقت پی ٹی آئی کا ہے. پاکستانی 80% عوام عمران خان کو پسند کرتی ہے. اسی وجہ سے آج عمران خان کو سزا سنا دی گئی. شاہد خاقان عباسی کے مطابق بھی عمران خان کو سزا دینے کا فیصلہ بڑی عجلت میں کیا گیا تاکہ الیکشن سے پہلے ہی پی ٹی آئی کے کارکنان کا موریل اور حوصلہ توڑا جا سکے اور یہ الیکشن سے پہلے ہی مایوس ہو کر الیکشنز کی تیاری بھی نہ کر سکے. لیکن ناظرین اگر عوام چاہتی ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ اور عمران خان کے ساتھ ہونے والی زیادتی کا ازالہ کیا جائے تو پھر پوری عوام کو پی ٹی آئی کے کارکنان کو اور پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو متحد ہونا ہوگا اور عوام کو اس بات کا تہیہ کرنا ہوگا اور ذمہ داری لینی ہوگی کہ وہ 8 فروری کو صرف اور صرف عمران خان کو ووٹ ڈالیں گے. یہی وہ واحد سلوشن ہے جس سے وہ امن و امان کے ذریعے اور مشتعل ہوئے بغیر عمران خان اور پی ٹی آئی کے ساتھ ہونے والے ظلم و بربریت کا حساب لے سکتے ہیں. بیرونی اور اندرونی طاقتور حلقوں کو یہ پیغام دے سکتے ہیں کہ عوام اب باشعور ہو چکی ہے اور عوام امن و امان کے ساتھ اپنے مسائل کا حل نکالنا جانتی ہے اور اپنی من مرضی کے لیڈر کو منتخب بھی کر سکتی ہے. اب یہ قوم غلام نہیں رہی. ناظرین آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.